अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। और पाकिस्तान ने अपनी रिवायत कायम रखी। आप अपनी बी टीम भेजें, सी टीम भेजें, पाकिस्तान में ये रिवायत है कि हम उसके लेवल पे आके खेलते हैं। और कल जो शिकस्त का सामना हुआ पाकिस्तान को, एक्सपेक्ट कोई नहीं कर रहा था। ऑब्वियसली एक ऐसी पिच जहां पे 200 रन बनने चाहिए थे, वहां रन कम बने। फिर हमारी फुल स्ट्रेंथ जो बॉलिंग है वो भी उसको बचा ना पाई। इस पर हम बात करेंगे। बात करने के लिए पाकिस्तान क्रिकेट का एक बड़ा नाम, फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर इकबाल कासिम साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। इकबाल भाई, सबसे पहले शुरुआत यहीं से करते हैं कि कोई सोच नहीं रहा था कि ये जो टीम आई है इससे पाकिस्तान हार भी सकता है, क्योंकि माजी में होता तो रहा है, लेकिन हमें ये लग रहा था कि ये टीम फुल स्ट्रेंथ के साथ नहीं आई। कल कुछ लड़कों का कल फिर डेब्यू हुआ है। ऐसे खिलाड़ी खेल रहे हैं न्यूजीलैंड में जिनको शायद इतनी जल्दी मौका नहीं मिलता, और उसके बावजूद वो हमको हरा रहे हैं। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत क्लोज मैच हुआ है, वो कन्विंसिंगली जीते हैं। कैसा देखते हैं? मेरा ख्याल है कि देखिए, जब न्यूजीलैंड ने अपनी टीम अनाउंस की थी, उस वक्त से लेकर पाकिस्तान आने तक हमने उनके बारे में तरह तरह के कमेंट्स किए। हमने अपना माइंडसेट जो था वो ये बना लिया कि वो बहुत ही बी क्लास या सी क्लास टीम आ रही है और उसके जो स्टार्स हैं वो नहीं हैं। तो भाई, क्रिकेट के अंदर तो कोई भी स्टार कभी भी इसका बन सकता है, कोई ऐसा नहीं है। और ये थ्योरी बिल्कुल गलत है कि आप अपोजिशन को कमज़ोर समझें और कमज़ोर समझ के अपनी प्लानिंग करें, और वो प्लानिंग भी ऐसी करें जिसमें होम सीरीज होती है और 17 लड़के आप लेके घूम रहे होते हैं, और एक टीम के अंदर 3 विकेट कीपर होते हैं। मगर कोई प्लान कोई समझ से बाहर है कि 3 विकेट कीपर की क्या जरूरत है। अगर जरूरत पड़ेगी तो आप बुला सकते हैं। तो ये बहुत सारी ऐसे इश्यूज थे जो ऐसा लगता है जैसे कि कोई मतलब वहाँ पर क्योस मचा हुआ है और वो कोई सेंसिबल बात नहीं हो रही है। और उसका रिफ्लेक्शन क्या हुआ कि माइंड हमारा जो था ना वो इजी चीज़ों में लगा रहा, और अपोजिशन को हमने पहले मैच में हमने क्योंकि बारिश वो हरा दिया और दूसरे मैच में बारिश हो गई, तो वो आपने कहा कि यार ये तो बड़ा तरने वाला है, वो चले। तो आप अपने लिहाज से बैटिंग भी की आपने, तो 178 स्कोर बहुत लगता था, ऐसा लगता है बहुत बड़ा स्कोर है इनके लिए। तो लेकिन वो क्रिकेट का कोई पता नहीं होता। और हमने पीएसएल में भी देखा और वैसे भी देखा है कि पिंडी की पिच पे 200 भी सेफ नहीं होता। तो यहाँ स्कोर भी कम था। और फिर बॉलिंग की तरफ भी आएंगे, लेकिन हम इस सीरीज़ को तैयारी का एक पहला स्टेप कह रहे थे कि हमारी वर्ल्ड कप T20 की तैयारी होगी। तो हमने यहाँ से, जब ये कल हम मैच हारे हैं, तो अगर आप पीछे मुड़ के देखें तो हम यहाँ से हासिल क्या करने वाले हैं? तैयारी कैसी है जब आप रिजवान को भी खिला रहे हैं, बाबर को भी खिला रहे हैं, शाहीन भी खेल रहा है, नसीम भी खेल रहा है, आप तो अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ हैं। तो आपको तो ये हारना ही नहीं चाहिए कोई भी। नहीं, वो बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन देखिए, फोकस आपका होना ज़रूरी है ना यार। आपने फुल टीम खिलाई है, मगर आइडिया ये है कि जो प्लेयर्स हैं उनको ये माइंड उनका बनना चाहिए कि हमने जीतना है। और आप जो हमारे जो बॉलर्स हैं और हमारे जो खिलाड़ी थे, उनका आप तवज्जो देखें, फील्डिंग की वजह से कितने लेफ्ट पे बहुत लेफ्ट हुए, ठीक है। फिर बॉलिंग में आपने उनके बैट्समैनों को आप ये समझ रहे थे कि यार इजी वे आउट है, तो आपने एक ओवर में मुख्तलिफ किस्म की ट्राई हमारी, जबकि कोशिश ये होनी चाहिए थी कि आप बैट्समैन को रोकते, रन रोक लेते, वो खुद ही आउट हो जाना था। आपने उनको थोड़े से मौके दे, क्योंकि विकेट लेने के चक्कर में आप रन दे देते हैं। तो ये हमारे फास्ट बॉलर का पता है आपको कि एक बॉल भी अगर निकल गई तो जरा सा भी कट लगा तो चौका ही होता है। आजकल तो इस तरह के प्लेयर्स हैं जो कि पेस का ही फायदा उठाते हैं। फायदा उठाते हैं, और तो इसलिए जो हमारे फास्ट बॉलर हैं उनको मैं समझता हूँ कि ये लर्न करना चाहिए। ये अलार्मिंग सिचुएशन है। बिल्कुल। फास्ट बॉलिंग की आपने बात की, तो हम अभी ऑफ एयर भी यही बात कर रहे थे कि जिस इकोनॉमी से हमारे मेन फास्ट बॉलर्स ने रन दिए हैं, 11.1 और 14.6, जिनका 2 का डेब्यू हुआ है, उनका अगर आप सुन लें तो एक 8.2 है और एक 9.7 है। तो जो डेब्यू कर रहे हैं वो बेहतर नजर आ रहे हैं, और आपके इतने जो तगड़े फास्ट बॉलर दुनिया में माने जाते हैं उनकी परफॉर्मेंस ये है। तो यही मैं कह रहा था कि ये आप जैसे नसीम शाह को मैंने देखा और शाहीन को देखा, तो वो ज़्यादातर विकेट लेने के चक्कर में एफर्ट्स कर रहे थे कि वो कोई और ज़्यादा मिक्सिंग कर रहे थे बॉलों को। ये उससे क्या हुआ कि वो बैट्समैनों ने मौका मिला और कुछ किस्मत की देवी भी उन पर मेहरबान थी, कैचेस भी हमने छोड़े, वो फ़ायदा पूरा उठाया। बिल्कुल सही। कैचेस की बात बार बार हो रही है। फील्डिंग की जो बीमारी है ये तो पाकिस्तान टीम के साथ जुड़ी हुई है। ये एक आध सीरीज़ में बेहतर नहीं हो सकती, इस पर तो काम बहुत ज़्यादा करना होगा।
بابر اعظم اس لاس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ہم نے بالنگ اچھی نہیں کرائی, خصوصاً آخری 10 اوور میں جو بالنگ کرائی اس کی وجہ سے میچ ہارے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا اگر مارک چیپمین جیسے کھلاڑی کا کیچ چھوڑیں گے تو پھر تو میچ ہاتھ سے نکلے گا ہی. کیا کہنا تھا بابر کا, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. شارٹ سے انفارچونیٹلی رضوان کا تھوڑا سا سیٹ بیک ہوا, کیونکہ اس کے بعد پھر نئے بیٹسمین کے جب جاتا ہے تو اس کے لیے تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے. لیکن بیٹنگ میں تو ہم نے اچھا کیا, اسٹارٹ اچھا کیا فرسٹ 6 اوور, اور اس کے بعد جب دیکھیں آپ کیچ ڈراپ کرتے ہیں تو ڈفرینس آ جاتا ہے. اور اس کے آپ سیٹ بیٹسمین کا آپ کیچ چھوڑیں, اور ہمیشہ چیکمین ہمارے اگینسٹ ہی وہ پرفارم کر رہا ہے. اور دیکھیں اس ایسے بندے کا آپ کیچ چھوڑیں گے تو وہ آپ سے میچ لے جائے گا. اور 10 اوورس بھی اب نوٹ اپ ٹو دا مارک ان دا بولنگ. ہم نے جو پلان کیا ہوا تھا اس پہ ہم نے بولنگ نہیں, کوشش کریں گے کہ جو غلطی ہوئی اس میں نیکسٹ میچ میں نہ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اقبال بھائی ہم خود اپنے آپ کو پرابلم میں ڈالتے ہیں. بابر کو ہم نے نی جرک ریئیکشن کے بعد کپتانی سے ہٹایا, شاہین کو کپتان بنایا, دنیا میں کہیں نہیں دیکھا, 5 میچ کے بعد کپتان دوبارہ بدل گیا. اب کیا کریں گے؟ اب پہلے تو یہ چیئرمین کون کھیلتے تھے, اب کپتان کون کھیلیں گے؟ کیونکہ اگر اس سیریز کے بعد ہم انہی کو آگے لے کے جا رہے ہیں, کیا حاصل کیا ہم نے اس پورے ایپیسوڈ میں؟ دیکھیے مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ہمارے پاس مٹیریل کیا ہے یار. مٹیریل کیا ہے؟ ہاں, اگر یا تو آپ کے پاس بہت سورما کپتان پڑے ہوئے ہیں 100% پھر تو صحیح ہے. آپ کو کسی نہ کسی کو ٹرینڈ ہی کرنا ہے نا, تو بابر اعظم کو آپ نے بنا دیا ہے, اس کو کنٹینیو کریں, چاہے اچھا کرے, وہ لرن کرے گا, سیکھے گا, غلطیاں کرے گا, وہ تو اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے. ایز لانگ ایز وہ پرفارمنس کر رہا ہے تو وہ ٹیم میں مین پلیئر ہے تو اس کو رہنا چاہیے. اور اس کو جو کپتانی کی ذمہ داری آپ نے دی ہے اس کے اوپر نظر رکھیں, اور جو کوچز ہیں وہ ان کو اس کی اصلاح کریں. جیسے یہ کل کا میچ ہے, 10 بالیں پہلے میچ جیتا ہے. بائی دی وے ان کو سمجھ ہونا چاہیے, تو اس کا مطلب ہے 1 اوور پورا 1.5 اوور پہلے میچ جیتا ہے. تو یہ پلاننگ ہم کو سوچنی چاہیے, لرن کرنا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ چلو ہار کے کوئی بات نہیں, مگر اس سے لرننگ کریں اور اگلے میچز کے اندر یہ طرح تھوڑا سا ٹائٹ اور جیل ہو کے کھیلیں. ایسا لگ رہا ہے جیسے بہت ایزی لیا ہوا ہے نیوزی لینڈ کو. یہ نہیں نظر آنا چاہیے, ایفرٹس نظر آنی چاہیے. تو ایفرٹس نظر آئیں گی تو انشاءاللہ خود بخود رزلٹ بھی بہتر ہوں گے. بالکل آئی اگری 100% کہ کیپٹن از ایز گڈ ایز یور آپشنز. آپ کے پاس کوئی اچھا آپشن نہیں ہے تو آپ کو بدلنے کا بھی نہیں سوچنا چاہیے تھا. جو آپ نے کیا اس سے آپ دیکھیں ٹیم کا بھی ایک ماحول بھی ڈسٹرب ہوتا ہے بہت زیادہ. آپ کو نہیں لگتا کہ اب مورال شاہین کا بھی ڈاؤن ہوگا؟ ڈیفینیٹلی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاہین کے ساتھ زیادہ بات کرنی چاہیے. بابر کو نظر آنا چاہیے کہ شاہین اور بابر دونوں گراؤنڈ کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں, اسٹریٹجی کر رہے ہیں, فیلڈ پلیسنگ کر رہے ہیں, دونوں مل کے کھڑے ہوں. اس سے کیا ہے کہ پوری ٹیم کا ماحول چینج ہو جائے گا کہ یار یہ دونوں جیل ہو گئے. وہ پورے لوگ بھی جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی اس تصور میں رہتے ہیں کہ یار پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. بالکل صحیح بات ہے. فینس بھی اس چیز کو لے کے پریشان ہوتے ہیں کیونکہ یہ ٹیم بہت جیل ہوئی تھی, کہیں اس کا ماحول تو خراب نہیں ہو رہا. جی بالکل. شاداب خان کا یہ کہنا تھا کہ پرفارمنس T20 میں بڑی بات نہیں ہے, ایک اچھے سٹرائک ریٹ کے ساتھ کھیلنا اور اچھی پرفارمنس دینا یہ اہم ہوتا ہے. شاداب کا کیا کہنا ہے, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. پنڈی کی پچ کنٹین کا مشکل ہوتا ہے, تو 200 رنز کر سکتے تھے جس طرح کا ہمارا سٹارٹ ہو چکا تھا. 1 ڈاؤن اور 2 ڈاؤن کھیلا ہوں PSL میں, تو مجھے لگتا ہے میں زیادہ کمفرٹیبل ہوں وہاں پہ. فلوٹر کے طور پر بھی مجھے یوز کیا جائے تو اس میں بھی مجھے کوئی ایشو نہیں ہے. میں ایسا پلیئر ہوں کہ میں کوئک رنز کروں گا, اور جس سے ٹیم کو زیادہ, کیونکہ کبھی کبھار آپ کو امپیکٹ فل اننگس چاہیے ہوتی ہے. جو اسٹرائک ریٹ کی بات کی گئی ہے وہ امپیکٹ فل اننگ کی وجہ سے ہوگا. اگر آپ امپیکٹ فل اننگس نہیں کھیلیں گے, کنسسٹنٹ رنز کرنا مجھے لگتا ہے T20 میں مشکل نہیں ہے, لیکن امپیکٹ فل اننگس کھیلنا مشکل ہے. ٹاکنگ اباؤٹ امپیکٹفل اننگس, تو یہ تو اشارہ کہیں یہ بابر اور رضوان کی طرف تو نہیں ہے کہ بھائی رنز تو بناتے ہیں لیکن امپیکٹفل اننگز ہونی چاہیے. کل 200 سے اوپر کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلیں شاداب. میرا خیال ہے کہ شاداب اپنا یہ عمدہ دے رہے ہیں کہ مجھے آپ اوپر بیٹنگ آرڈر میں بھیجیں موسٹ پرابلی, کیونکہ جس حساب سے وہ بیٹنگ کرتے ہیں اور جس حساب سے وہ کوئک رنز کی بات کر رہے ہیں وہ کسی اور کو نہیں کہہ رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ اپنے لیے کہہ رہے ہیں کہ مجھے تیسرے چوتھے نمبر پہ مجھے بیٹھے. میں اور PSL کا حوالہ دیا انہوں نے کہ میں 1 ڈاؤن یا 2 ڈاؤن جا کے کھیلتا رہا ہوں اور اسپیڈ کے ساتھ رن بنا سکتا ہوں. تو ان کی وہ اپنی کیپیسٹی کے بارے میں بات کر رہے ہیں, وچ از ویری گڈ. آئی تھنک ہی شوڈ ٹاک ٹو دا کیپٹن, اور اگر ہی از ان اے فارم اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. لیکن یہ ہمارے یہاں میں نے دیکھا ہے ایک نیا ٹرینڈ شروع ہو گیا ہے. پلیئر آتے ہیں اور میڈیا پہ آ کے کہہ دیتے ہیں میں تیسرے پہ کھیلنا چاہتا ہوں, میں اس جگہ سوٹ کرتا ہوں, میں اس جگہ سوٹ کرتا ہوں. اور میں خود
समझता हूँ कि शादाब इज़ अ यूटिलिटी क्रिकेटर, आप फ्लोट करा सकते हैं उनको कहीं भी, बट ये PSL से कंपेयर करना, ये PSL में कौन सा ऐसा टैलेंट है जो आपको इंटरनेशनल में मिलेगा? फास्ट बॉलिंग के हवाले से मैं कह रहा हूँ, आपको बड़ा तंग करेंगे उन नंबरों पे क्वालिटी प्लेयर्स। नजीब, मैं थोड़ा सा आपसे डिफर करता हूँ, क्योंकि हमारी ज़्यादातर टीम वैसी PSL पे कर रही है। हाँ, ये बात तो सही है। देखिए ना, जो फैक्ट बात है वो बात करनी चाहिए। और शादाब जो है वो उसी हवाले से बात कर रहा है कि वो इज इन ए फॉर्म। मेरा सिर्फ कहने का मकसद है कि T20 ऐसा है, इसमें कोई सेट बैटिंग ऑर्डर की जरूरत नहीं है। yes. आप किसी वक्त जो मैन इन फॉर्म उसको इस्तेमाल कर लें, आप उसको फ़ायदा उठाएं, ये सिर्फ होना चाहिए। और मैं समझता हूँ बाबर अपनी पॉलिसी पर ज़रा नज़रसानी करें, और इस चीज़ को, जो दिलेरी से कोई लड़का खेलना चाहता है कि मैं ऊपर आके आपको रन करके दूंगा, तो उसको एक मौका देना चाहिए। क्यों नहीं देना चाहिए यार? तो अगर या तो सब कर रहे हो, रन कर रहे हो, फिर तो ठीक है। और जो दूसरे लोग आके टीवी पे बोलते हैं ना कि जी वो कुछ कर नहीं रहे होते हैं, लेकिन वो अपनी खफगी मिटाते हैं क्योंकि नीचे ऑर्डर पे कुछ कर नहीं रहे, वो कह रहे हैं मुझे ऊपर भेज दो, वो एक अलग इशू है। लेकिन जो आदमी नीचे कर रहा है और वो कहता है कि मैं ऊपर जाके भी कर सकता हूँ, तो आई थिंक उसको मौका देना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। अजहर महमूद को चाहे कुछ भी कहें, ये कहेंगे कि एब्सोल्यूट क्लैरिटी है। उन्होंने कहा टीम जब ऐसा खेलेगी डिफेंड करने तो मुझे को आना होगा। क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। डिफेंडर हूँ मैं, इस टीम का कोच हूँ। हारेगी टीम तो मैं ना सबके सामने आऊंगा और मैं बताऊंगा कि हम क्यों हारे हैं, और ठीक है, और मैं अपने प्लेयर्स को डिफेंड करूंगा। मैं जिस वक्त अच्छा करेंगे तो मैं अपने जूनियर को भेजूंगा, ये इनका काम है, ये अपने मेरे जूनियर को लेके आएंगे। जिस वक्त टीम हारेगी मैं अपनी जो भी मेरी गलतियां हैं मैं वो लूंगा, ये मेरा काम है। दैट्स व्हाई आई एम कोच। दूसरी चीज बात आपने की, हमें हमारे पास जो 12 मैचेस थे, अब हम अगर अपनी वही टीम खिलाते हैं, आप लोग कहते हैं कि जी आप चेंजेस नहीं करते। मुझे पता है कि मेरे जो वर्ल्ड कप की अगर मेरी टीम सारी फिट है तो मेरे वर्ल्ड कप में जो 10 प्लेयर है वो कौन से होंगे, उसमें 1 से 2 स्लॉट हैं जिसका हम देख रहे हैं। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, कहीं मत जाइएगा। विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to Sports Room। इकबाल कासिम साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात हो रही है जो करंट परफॉर्मेंस है उसके हवाले से। इकबाल भाई, अभी आपने देखा अजहर महमूद का जो कहना था, उस पर क्या आपके थॉट्स क्या हैं? सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि पाकिस्तान के पहले वाहिद कोच है जिन्होंने आके ओपनली ये बरमला कहा है कि जी मैं जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ और मैं आके पब्लिक में बताऊँगा और डिफेंड भी करूँगा, अपनी टीम को भी डिफेंड करूँगा और अपने डिसीजन को भी डिफेंड करूँगा, और आगे का लाएअमल भी तय करूँगा कि भाई बताना चाहिए पब्लिक को कि क्या हो रहा है नहीं। तो मैं समझता हूँ कि ये तो बहुत खुशाइन बात है और बड़ी अच्छी चीज़ है। मेरा सिर्फ अजहर महमूद से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि वो अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम ज़रूर बनाएं कि जो लोग जिनको आप खिलाते हैं और जो आपकी मर्ज़ी के मुताबिक बॉलिंग बैटिंग एक सर्टन टाइम के बाद आपने उनको कुछ ना कुछ उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए उनको, और वो पब्लिक को पता चलना चाहिए कि ये इसलिए बाहर हुए कि ये परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या ये इसलिए खेल रहे हैं कि इन्होंने परफॉर्म किया, ताकि लोगों को पता रहे कि यार आप भी काम कर रहे हैं और लोग इससे मुतमईन होते हैं। वरना ये होता है कि पता ही नहीं चलता कि अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो बड़ी खुशी की बात है कि अजहर महमूद ने बहुत बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन आगे का लाए अमल वो कैसे बताएंगे जिनका खुद का आगे का पता नहीं है। हाँ, ये अब is he going to carry on with the job, आपको पता ही नहीं है ना। अनफॉर्चुनेट बात है, अब कोई कोच आ जाएगा फिर ये असिस्टेंट हो जाएंगे, फिर ये पीछे चले जाएंगे, तो ये भी एक बड़ा सेटबैक है। मैं समझता हूँ कि मैं तो भाई पाकिस्तानी कोच का हावी हूँ, इसलिए मैं ये अच्छा टॉपिक आया है। मैं इसमें मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, आप मुझे बताइए कि आप इस पे क्या सोचते हैं। पाकिस्तानी कोचेस का प्रॉब्लम है, कम्स विद अ लॉट ऑफ बैगेज। कोई ना कोई मसला चल रहा होता है, कुछ ना कुछ एक जिसे कहते हैं ना, कोई कॉम्प्लिकेशन रहती है, कुछ पॉलिटिक्स चल रही होती है। जो फॉरेन कोच आता है वो अपनी जॉब के लिए आता है, वो बड़ा इस मामले में प्रोफेशनल होता है कि वो पैसे लेगा, काम करेगा, डिलीवर करेगा, चला जाएगा। अनफॉर्चुनेटली कुछ सालों से जो हमारे फॉरेन कोच आ रहे हैं वो यहाँ ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करते, सीरीज़ पर ही आ रहे होते हैं। तो ये एक इशू है, आप क्या समझते हैं? मैं समझता हूँ कि देखिए पाकिस्तानी कोच का मैं क्यों बोल रहा हूँ, अगर कोई इश्यूज आते हैं, पहली बात तो जब ये कोचेज आते हैं तो वो होता है कि हम ही लोग क्रिएट करते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी कोच है ना, हम फॉरन ब्लेम हम गौरव को तो हमने कभी किसी को नहीं, मैंने नहीं सुना कि किसी ने गौरव को, मिकी आतर को 3 साल काम करके चला गया, दूसरे चले गए, किसी ने उसको कोई ज़्यादा वो नहीं, क्रिटिसिज्म करते हैं, वो करते हैं क्रिटिसिज्म, लेकिन उसको बुला के कटहरे में तो नहीं खड़ा किया कभी। तो ये पाकिस्तानी कोच जो होते हैं ना वो खुद भी आके जवाब देना शुरू कर देते हैं, जबकि ये अपना काम करें, लेट दी
کوئی بات ہوتی ہے ایکشن اسپیکس لاؤڈلی. سارا کچھ آپ کا ایکشن اچھا ہوگا خود ہی سب کچھ پتہ چل جائے گا کیا ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی کوچ سے ہم کو فائدہ ہے. ایک تو یہ فائدہ ہے کہ ہماری ٹیم کے لڑکے جو ہیں ان کو بہتر طریقے سے آپ گیم پلان اور ہر چیز سمجھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب کوئی کوچ آئے گا تو وہ اس کا کوچ بنائے گا اور ادھر سے کہے گا, میمو سے کہے گا کہ تم اس کو بتاؤ, پھر وہ بتائے گا. تو بہتر یہ نہیں کہ اسی کو ہم جواب دیں اور مکمل طور پہ اس کو کام کرنے دیں. اس کو 2 سال کا پیریڈ دے دیں, بھائی 3 سال نہیں دے, 2 سال میں کچھ نہ کچھ تو کر کے جب بنائے گا نا. تو اگر ہم کسی کو موقع ہی نہیں دیں گے تو وہ کیسے بنے گا. اور دوسری بات یہ کہ اف وی آر ایون گوئنگ فار فارن کوچ تو ان کے نیچے پوری ٹیم پھر پاکستانی ہونی چاہیے, لوکل ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ وہ اپنے ہی لوگ لائیں اور اپنے ہی لوگ لگائیں جیسے ماضی میں ہوتا رہا ہے. بالکل ایسے ہی رہتا ہے. وہ تو سب اپنی ٹیم لے کے اپنی ٹیم لے کر آتے ہیں, اور ایون پی ایس ایل کے اندر لوگ جاتے ہیں تو وہ اپنی ٹیمیں لے کے آتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو آپ ان کو چاہیے کہ یہ پورا تھنک ٹینک ان کا بیٹھے, اس کو سارٹ آؤٹ کرے. اور اگر ہمیں پاکستانی کوچز میں صرف اتنا ہی ہوتا ہے نا کہ یار ہمارے سینئر پلیئر جو ہے جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں وہ پیچھے لگ جاتے ہیں کہ یار وہ اچھا نہیں کرتا, وہ اس سے آپ اپنا بورڈ اپنا اسٹرکٹ کہہ کے 2 سال تک ہم نے نہیں چھیڑنا. اب ہم نے اس کو کانٹریکٹ دے دیا, اب چاہے اچھا کرے برا کرے, 2 سال کے بعد ہم اس کا فیصلہ کریں گے. ایک بار کی یہ کر لیں گے ڈیسائیڈ تو انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ سائیکل بن جائے گا. وہ سائیکل بنے کیسے؟ پہلے تو چیئرمین کا ہی نہیں پتا ہوتا, پھر جو آتا ہے وہ اپنے ساتھ دوسرے بندے لاتا ہے. پچھلے وہ پرابلم ساری یہی ہے نا کہ وہ پچھلے والے کی پالیسیز بھی نہیں مان رہے, جو نئے آ رہے ہیں وہ ساری چیزیں دوبارہ سے کر رہے ہیں. خیر یہ تو بہت ہی ایک ٹچی سبجیکٹ ہے اور بہت لمبا سبجیکٹ ہے. پوائنٹ یہاں یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ T20 ایک ایسا فارمیٹ ہے جس میں کبھی بھی کوئی بھی جیت سکتا ہے. لیکن پریشانی کی بات یہاں یہ ہے کہ یہ جو آپ کا اسکواڈ ہے دس از دا بیسٹ اویلیبل لاٹ, جس میں بہت سارے ایسے لڑکے ہیں جن کو ٹرائی آؤٹ بھی کیا جا رہا ہے. یہی سب کچھ ہے اور انہی کو لے کے آپ نے جانا ہے ورلڈ کپ میں وچ از جسٹ اراؤنڈ دا کارنر. تو یہاں پہ ایک ایسی ٹیم سے ہارنا, یہ تھوڑا ہم اس سے تھوڑا سا کانفیڈنس شیک نہیں ہوگا؟ میرا خیال ہے کہ جاگ گئے, سو رہے تھے, ایک دم وائبرنٹ ہو گئے, اور ان کو احساس ہو گیا کہ یار یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, ایک غلطی ہو گئی ہے. مگر حال ہے یہ اچھا ہے پاکستان ٹیم کے لیے کہ ایک ڈیفیٹ ہو گئی. اب آگے جا کے یہ بہتر طریقے سے پرفارم کریں گے. اور اب جیسے محمود ہے اس نے کہا ہے نا کہ اپنی ٹیم کو فارم دیکھ رہا ہے اور لڑکوں کو بنا رہا ہے, تو میرا خیال ہے اس کو موقع دینا چاہیے. جو چینجز کرنا چاہتا ہے وہ کرے, دیکھے, تاکہ اس کو یہ سہولت ملنی چاہیے کہ وہ جو چاہتا ہے وہ کرنا اس کو ملنا چاہیے تاکہ وہ کر سکے پورا. اب اگلا میچ جمعرات کو ہے, وینیو بھی بدل گیا, اب لاہور چلی جائے گی ٹیمیں. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ بلکہ انفیکٹ ایز وی اسپیک پہنچ بھی گئی ہیں ٹیمیں لاہور. کیا محمد عامر کو واپس لانا چاہیے, اماد وسیم کو اب ٹرائی آؤٹ کرنا چاہیے, کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسے, ابرار تھوڑے کل بالکل آف کلر نظر آئے. دیکھیے ابرار جو بولر ہے نا وہ رائٹ آرم لیگ بریک بولر نہیں ہے, وہ ایک اسپیشل بولر ہے, وہ جو ٹویک کرتا ہے فنگر, ٹھیک ہے. اگر وہ کسی وقت کوئی پلیئر اس کو ریڈ کر لیتا ہے تو پھر یہ اس کے پاس اور کوئی دوسرا بال نہیں ہے, تو یہ کس کا پرابلم ہے. اسامہ میر جو ہے آپ کا مین بولر ہوگا اور آپ کو لیفٹ آرم اسپنر کے لیے ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ افتخار جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے. اس کی بجائے اگر آپ نے افتخار کو رکھنا ہی ہے تو آپ اسکواڈ میں رکھیں اور اماد وسیم کو موقع دے تاکہ وہ بالنگ میں لیفٹ آرم اسپن کے ایسے سے اور بیٹنگ بھی کر سکے, بیٹنگ میں بھی فائدہ ہو, کیونکہ بڑے دنوں بعد آ رہا ہے. اس کو ایک آدھ میچ کھلائیں تاکہ اس کا میچ کی پریکٹس ہو. بہت بہت شکریہ اقبال بھائی, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اقبال صاحب ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں تھے. امید کرتا ہوں پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.